अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। शबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को शब-ए बारात कहा जाता है। शब-ए बारात का मतलब है निजात की रात। इस रात की खुसूसियात है कि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को अपने खुसूसी रहमत से नवाजता है और इस रात में हर अमाल का फ़ैसला होता है और अल्लाह ताला अपने मखलूक में रिज़्क़ तक़सीम करता है और पूरे साल में अपने बंदों से सरजत होने वाले अमाल और पेश आने वाले वाक़यों से अपने फ़रिश्तों को बाखबर करता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि वो फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उठो शबान की 15वीं रात है, बिल यकीन ये रात मुबारक रात है। इस रात को अल्लाह ताला अपने बंदों से फरमाता है कोई ऐसा जो मुझसे बख्शिश तलब करे मैं उसे बख्श दूं, और तंदुरुस्ती मांगे मैं उसे तंदुरुस्ती दूं, और है कोई मोहताज जिसकी मोहताजी ख़त्म कर दूं, है कोई दुआ मांगने वाला कि मैं उसकी दुआ कबूल करूं, है कोई अपनी हाजतों को मांगने वाला कि मैं उसकी हाजत को पूरा करूं, है कोई सवाली कि मैं उसके सवाल को पूरा करूं। चुनांचे ये सुबह तक अल्लाह ताला यही इरशाद फरमाते हैं हत्ता की फजर हो जाती है। हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शाबान की 15वीं रात हो तब क़याम करो और दिन का रोज़ा रखो, क्योंकि निफ्स शाबान का सूरज गुरूब होते ही अल्लाह ताला पहले आसमान की तरफ खास तजल्ली फरमाता है और 4 लोगों को छोड़ करके बाकी सबकी बख्शिश कर देता है। उन 4 लोगों में सबसे पहले नंबर पर वो है जो मुशरिक हो, यानी अल्लाह पाक के साथ में गैर खुदा को शरीक करता हो। दूसरा वो जो अपने दिलों में दूसरे के लिए कीना रखता हो। तीसरा वो है जो रिश्तेदारों से कतई ताल्लुक़ करते हो, यानी कि रिश्ता तोड़ते हो। चौथे नंबर पर बदकार औरत और शराब पीने वाला। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि इन लोगों की कभी बख्शिश ना होगी, बल्कि सबब ये है कि ये अपने गुनाहों से सच्ची दिल से तौबा कर लें, क्योंकि तौबा करने की तौफीक अल्लाह ताला की तरफ से है। बस जब तुम्हारे दिलों में ये ख्याल आ जाए कि मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत गलत काम किए, बेशुमार गुनाह किए, तो तौबा कर लो, बाकी अल्लाह की जात तुम्हें तौबा करने की तौफीक देगी, तो इस बुरी आदत से तुम्हारा छुटकारा भी मुमकिन बना देगी। बस तुम अपने रब की तरफ रुजू करने में देर ना करो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझसे इरशाद फरमाया कि ए आयशा, क्या तुम जानती हो कि आज की ये सब निफ्स शाबान की शब है। ये रात 1000 रातों से अफजल है। एक ऐसी रात है कि जब अल्लाह ताला अपने मखलूक के लिए बनी कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर गुनाहगारों को बख्श देता है और दोज़ख से आज़ाद फरमाता है, सिवाय 6 लोगों के। पहला शराब का आदी, दूसरा वालिदैन का नाफरमान, तीसरा जिना करने वाला, चौथा कतई ताल्लुक़ करने वाला, पांचवा फितनाबाज और छठा चुगलखोर। एक मर्तबा ईसा अलैहिस्सलाम किसी पहाड़ी के पास से गुजर रहे थे कि आपकी नज़र एक अजीबो गरीब झोपड़ी पर पड़ी। आप रुक करके हैरत से उसे देखने लगे और उस मौके पर अल्लाह ताला ने वही नाजिल फरमाई और इरशाद फरमाया, ए ईसा, क्या मैं इससे अजीब चीज़ तुम पर ना जाहिर कर दूं? अर्ज़ किया, या अल्लाह, हाँ ज़रूर। चुनांचे उस झोपड़ी में से एक बुजुर्ग हाथ में एक डंडा लिए बाहर आए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस बुजुर्ग से पूछा, आप कितने बरस से इस झोपड़ी में इबादत कर रहे हैं? बुजुर्ग ने जवाब दिया, 400 बरस से। ये सुनकर के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बारगाहे इलाही में अर्ज़ की, या अल्लाह, तेरे इस मौजज़े को देखने के बाद मेरा ये गुमान है कि इस बंदे से ज़्यादा इबादत गुजार बंदा और कोई नहीं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए ईसा, मेरे महबूब नबी के उम्मती का शाबान के महीने का आधी रात की इबादत का 2 नवाफिल नमाज अदा कर लेना।
اس بزرگ کی 400 برس کی عبادت سے افضل ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس آدھی شعبان کی رات میں جبرائیل امین تشریف لائیں اور عرض کرنے لگیں، اے اللہ کے رسول، اپنا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھائیے۔ میں نے ان سے پوچھا، ایسا کیوں؟ اس رات میں ایسا کیا ہے؟ جبریل امین علیہ السلام فرمانے لگیں، یہ وہ رات ہے کہ جس رات میں اللہ تعالیٰ رحمت کے 300 دروازے کو کھول دیتا ہے اور ہر اس انسان کو بخش دیتا ہے سوائے ان کے جس نے اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہو، بشرطے وہ جادوگر نہ ہو، سود خور نہ ہو، جانی نہ ہو اور شراب کا عادی نہ ہو۔ ان لوگوں کی اللہ تعالیٰ اس وقت تک بخشش نہیں فرماتا جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لیں۔ ماہ شعبان کی 15ویں شب کے بارے میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے عائشہ، کیا تم جانتی ہو اس رات میں کیا ہوتا ہے؟ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، اس رات کی فضیلت یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں جو بھی شخص اس سال پیدا ہوگا اور جو اس سال میں مرے گا، اس کا مرنا اور پیدا ہونا لکھا جاتا ہے، اور جو فرشتے ان کاموں پر مقرر ہیں ان کو اس عمل کی اطلاع دی جاتی ہے، اور جتنا رزق مخلوق کو اس برس ملے گا سب لکھ دیا جاتا ہے۔ اور اس 15ویں رات اللہ تعالیٰ سورج ڈوبتے ہی اس دنیا کے اوپر جو آسمان ہے اس پر تشریف لے آتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں، ہے کوئی مجھ سے بخشش کا طلبگار، رزق چاہتا ہو مصیبت کا مارا ہو، مجھ سے دعا کرے میں اس کی مصیبت کو دور کر دوں گا۔ اسی طرح صبح ہونے تک ارشاد فرماتا رہتا ہے۔ بس بندے کو چاہیے کہ اس رات خوب عبادت کرے، اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور 15ویں کا روزہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنی مہربانی سے بے شمار بندوں کو بخش دیتا ہے، مگر کافر، مشرک، کینہ رکھنے والا اور قاتل کو نہیں بخشتا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بستر پر نہ پایا تو میں پریشان ہو گئی۔ میں آپ کی تلاش میں گھر سے باہر نکلی، میں نے دیکھا کہ آپ بقیع کے قبرستان میں موجود ہیں اور اپنا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے ہیں۔ اس رات اللہ تعالیٰ آسمان پر تشریف فرماتے ہیں اور بنی کلب کی بکریوں کے بال کے برابر انسانوں کو دوزخ سے آزاد فرماتے ہیں۔ پھر فرمایا، کیا تم آج رات مجھے عبادت کے لیے آزادی دیتی ہو؟ میں نے عرض کیا، ضرور۔ پھر آپ نے نماز پڑھنا شروع کر دی اور قیام میں جلدی کی، سورہ فاتحہ اور ایک چھوٹی سی آیت پڑھی اور پھر آپ سجدے میں چلے گئے۔ پھر آپ آدھی رات تک سجدے میں رہیں، پھر کھڑے ہو کر کے دوسری رکعت پڑھی اور پہلی رکعت کی طرح اس میں بھی قرأت فرمائی اور چھوٹی سورہ پڑھی اور پھر آپ سجدے میں چلے گئے۔ یہ سجدہ صبح تک جاری رہا۔ یہ میں دیکھتی رہی، زیادہ دیر ہو گئی تو مجھے اندیشہ ہو گیا کہ کہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روح مبارک کو قبض تو نہیں کر لیا۔ پھر جب میرا انتظار طویل ہو گیا، بہت دیر ہو گئی، تو میں آپ کے قریب پہنچی اور میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تلووں کو چھوا تو آپ نے حرکت فرمائی۔ اس کے بعد تو میں نے خود سنا کہ آپ سجدے کی حالت میں یہ الفاظ ادا کر رہے تھے، الہی میں تیرے عذاب، تیرے عفو اور بخشش کی پناہ میں آتا ہوں، تیرے قہر سے تیری رضا کے پناہ میں آتا ہوں، تجھی سے پناہ چاہتا ہوں، تیری ذات سب سے اعلیٰ ہے، میں تیرے سایہ نشاں ثنا بیان نہیں کر سکتا، صرف تو ہی اپنی ثنا بیان کر سکتا ہے اور کوئی نہیں کر سکتا۔ صبح کو میں نے عرض کیا، آپ سجدے میں ایسے الفاظ ادا فرما رہے تھے، ویسے کلمات آپ کو ادا کرتے ہوئے میں نے کبھی نہیں سنا۔ تو حضور نے دریافت فرمایا، کیا تم نے یاد کر لیا؟ میں نے عرض کی، ہاں جی، آپ نے جو فرمایا ہے وہ میں نے یاد کر لیا ہے۔ فرمایا،
खुद भी याद करो और दूसरों को भी सिखा दो, क्योंकि जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने सजदे में मुझे इन कलिमात को अदा करने का हुक्म दिया था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। मिलते हैं तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।